अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। बिलाखिर इमरान खान साहब ने 24 नवंबर की कॉल दे दी है इस्लामाबाद एहतजाज के लिए। अब इसकी तफसीलात बहुत जल्द सामने आएंगी। जो अलीमा खान साहिबा की गुफ्तगू है वो भी मैं आपको सुनाऊंगा, लेकिन बाकी तफसीलात जल्द सामने आएंगी कि 24 नवंबर की जो तारीख़ है, तो 24 नवंबर की तारीख़ का क्या मतलब है कि 24 नवंबर को तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस्लामाबाद पहुँचेंगे या 24 नवंबर को वो अपने अपने इलाकों से रवाना होंगे। इसकी तफसीलात अभी सामने आना है। और क्या 24 नवंबर को वो पहुँच के यहाँ पर धरना होगा, लॉकडाउन होगा, क्या नहीं होगा, ये पता चलेगा। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट ऐलान है इमरान खान साहब का। ये ऐलान इमरान खान साहब का एक ऐसे वक्त पे आया है जब आप देखें तो इस वक्त बज़ाहिर हमें जो नज़र आता है वो ये है कि इस हुकूमत ने, इस निज़ाम ने अपना मुकम्मल तौर पे कंट्रोल हासिल कर लिया है, कब्ज़ा हासिल कर लिया है। यानी अगर आप इस वक्त देखें तो एक तरह से अदलिया भी, उसको भी फतह कर लिया गया है, अदलिया को भी मुकम्मल तौर पे कंट्रोल कर लिया गया है। जस्टिस ज़िया अफरीदी साहब ने सरेंडर कर दिया है, बल्कि जस्टिस ज़िया अफरीदी साहब ने ना सिर्फ सरेंडर किया है बल्कि अगर आप देखें तो याहिया अफरीदी साहब ने जो एक और जो बहुत अफसोसनाक काम किया वो ये किया कि 31 अक्टूबर को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का जो इजलास बुलाया मंसूर अली शाह साहब ने और मुनीब अख्तर साहब ने। ये आपके समझने के लिए ज़रूरी है कि जो उस वक्त का कानून था, उस कानून के मुताबिक जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी थी उसके 3 मेंबरान थे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस ज़िया अफरीदी और उनके साथ जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर उसके मेंबर थे। और उसका कानून के मुताबिक, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के मुताबिक जो इजलास है वो अगर जो कमेटी के हेड हैं वो नहीं बुलाते तो 2 मेंबरान भी इजलास जो है वो बुला सकते थे। तो खैर उन्होंने इजलास बुलाया, दोनों ने, मंसूर अली शाह साहब ने और मुनीब अख्तर साहब ने। उन्होंने पहले याहिया अफरीदी साहब को कहा कि आप इजलास में आएँ, वो इजलास में नहीं आए, इजलास बुलाएं, उन्होंने नहीं बुलाया। उन्होंने इजलास बुलाया, इजलास बुला के और मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब ने ये फैसला किया कि 26वीं आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ जो आइनी पिटीशंस हैं ये बहुत अहम है, ये बहुत अहम मामला है, तो ये मामला 4 नवंबर को समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। लेकिन याहिया अफरीदी साहब ने बजाय 31 अक्टूबर वाले उस इजलास पे अमल दरामद करने के उन्होंने क्या किया, याहिया अफरीदी साहब ने 2 नवंबर को हफ्ते के दिन, याहिया अफरीदी साहब ने 5 नवंबर मंगल के दिन के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास बुला लिया। हालांकि ये पूरे पाकिस्तान को पता था, बच्चे बच्चे को पता था, जिसका एवरेज IQ लेवल है उसको भी पता था कि जुडिशल कमीशन में हुकूमत के वोट ज़्यादा हैं। उसके बावजूद याहिया अफरीदी साहब ने जुडिशल कमीशन का इजलास बुलाया और वहाँ पे अब अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है कि उन्होंने असूली तौर पे हुकूमत के मौक़िफ़ की मुखालफत की या ये एक तयशुदा हिकमत अमली थी कि मेरे वोट से फ़र्क तो पड़ना नहीं है, हुकूमत के वोट तो वैसे पूरे हैं, तो मैं मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर के साथ खड़ा हो जाऊँ कि मैं तो हुकूमत के साथ नहीं खड़ा। हालांकि मतलब आप हुकूमत के साथ कैसे नहीं खड़े, आप हुकूमत के ही नामजद करदा, हुकूमत के सिलेक्टेड आप चीफ जस्टिस हैं। हुकूमत ने आइन के साथ खिलवाड़ करके, आइन का हुलिया बिगाड़ के, और आइनी तरमीम वो कर ही नहीं सकते थे। आपको उन्होंने चीफ जस्टिस लगाया, आप तीसरे नंबर पे थे, आपने अभी कम से कम 4-5 साल बाद जाके और चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनना था और आपको अभी वो बना रहे हैं। तो इस पे बहुत ज़्यादा सवालात उठे थे जब याहिया अफरीदी साहब को हुकूमत ने सिलेक्ट किया। नवाज शरीफ और जरदारी ने कहा, बिलावल और मरीम ने कहा कि हमें याहिया अफरीदी पसंद है। तो उस वक्त बहुत से सवालात उठे। हम लोग ये भी सोच रहे थे कि शायद इसलिए उनका नाम आया कि हुकूमत का ये ख्याल था कि याहिया अफरीदी साहब इनकार कर देंगे और याहिया अफरीदी साहब जैसे इनकार करेंगे तो हम जस्टिस अमीनुद्दीन खान को चीफ जस्टिस पाकिस्तान बना देंगे। और हमारा ये ख्याल था, जो कि गलत था, कि मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर साहब की मुशावरत से ही जो जस्टिस याहिया अफरीदी साहब हैं वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बने हैं। लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं था। ये बात साबित हो गई कि नहीं, वो बिल्कुल चीफ जस्टिस पाकिस्तान दिल से बने हैं, दिलो जान से बने हैं, खुशी से बने हैं। और बल्कि यहाँ तक भी अब बातें होती हैं कि ये पहले से मामला जो हैं वो तयशुदा थे, क्योंकि अब तक 26 अक्टूबर से लेके आज की तारीख तक याहिया अफरीदी साहब ने जितने भी इक़दाम किए हैं वो सारे के सारे वो इक़दाम हैं जिससे हुकूमत को कोई नुकसान नहीं हुआ। बल्ले बल्ले बहुत हुई, हमने बहुत तारीफ़ की। मसलन उन्होंने रिसर्चर्स वापस बुला लिए, जो रिसर्चर्स वापस भेजे गए थे। उन्होंने ADR कमेटी का हेड दोबारा मंसूर अली शाह साहब को लगा दिया। उन्होंने आते ही फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई, उन्होंने फुल कोर्ट मीटिंग बुला के और उसके बाद उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी से अमीनुद्दीन खान साहब को निकाल के मुनीब अख्तर साहब को डाला। लेकिन उस पर फिर क्या हुआ, हुकूमत कानून बदल दिया, बात ख़त्म हो गई। याहिया अफरीदी साहब का जो पहला काम था वो 26वीं आइनी तरमीम की स्क्रूटनी थी, उसको जुडिशल साइड पे देखना था, उसका जायज़ा लेना था, उसकी पिटीशंस को लगाना था, जो कि याहिया अफरीदी साहब ने नहीं लगाई। तो इस वक्त अगर आप एक जो इमरान खान साहब ने कॉल दिया है इसको देखें तो एक ऐसे वक्त में इमरान खान साहब ने कॉल दिया है जब पाकिस्तान के अंदर एक मायूसी है, और मायूसी ये है कि सब लोगों को नज़र आ रहा है कि हुकूमत जो करना चाहती थी, हुकूमती इदारे जो करना चाहते थे उन्होंने कर लिया,
انہوں نے سب سے پہلے 26ویں آئینی ترمیم کی. 26ویں آئینی ترمیم انہوں نے جس طرح سے چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر کے لوٹے بنا کے مینگل صاحب کی جماعت کے 2 سینیٹرز کو اٹھا کے پی ٹی آئی کے لوگوں کو لوٹا بنا کے پی ٹی آئی کے لوگوں کو اٹھا کے جس طرح سے انہوں نے مطلب صبح فجر کے ٹائم جا کے اور وہ انہوں نے ترمیم کروائی، اور اس سے پہلے جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے ہے. اور وہ ترمیم ہوئی. اس ترمیم کے بعد انہوں نے ایک پارلیمانی کمیٹی بنائی. پارلیمانی کمیٹی میں انہوں نے اپنے نمبر پورے رکھے. انہوں نے یحییٰ افریدی صاحب کو چیف جسٹس پاکستان لگایا. پھر یحییٰ افریدی صاحب نے اس کے بدلے میں انہوں نے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلایا. انہوں نے آئینی بینچ بنوایا. یحییٰ افریدی صاحب نے نہ وہ اجلاس بلاتے تو حکومت بلا لیتی اجلاس. یہ کم از کم پتہ تو چلتا نا کہ حکومت نے جو ہے وہ بغاوت کی ہے سپریم کورٹ سے اور چیف جسٹس پاکستان سے. تو نمبر گیم حکومت کے پورے ہوئے. سب سے پہلا جس طرح سے میں آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ کام یحییٰ افریدی صاحب کا 26ویں آئینی ترمیم کی درخواست لگانا تھا، جو کہ انہوں نے نہیں لگائی. اس کے بعد پھر ایک اور قانون میں تبدیلی ہوگی اور بتایا گیا کہ سروسز چیفز جو ہیں وہ اب 5 سال کے لیے ہوں گے. یعنی جس نے 2025 میں ریٹائر ہونا تھا وہ اب 2027-28 میں جا کے ریٹائر ہوں گے، اور جب وہ ریٹائر ہونے کے قریب ہوں گے تو 5 سال اور ان کو دیے جا سکتے ہیں. اور جو ریٹائرمنٹ کی حد تھی 64 سال وہ بھی ختم کر دی گئی، اور اس کو کر دیا گیا کہ تا حیات جب تک کسی کی زندگی ہے تو اس کو ایکسٹینشنز دی جا سکتی ہیں. اس طرح کی قانون سازی مسلم لیگ نون نے کر دی. اور دیکھیں یہ جو انہوں نے آئینی بینچ بھی بنایا، آپ میں ہم سب جانتے ہیں، ہر پاکستانی جانتا ہے، اور اگر کوئی یہ ویڈیو کوئی نون لیگ کا حامی سن رہا ہے تو وہ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائے، اللہ کو حاضر ناظر جان کر بتائے کہ یہ جو جسٹس امین الدین خان صاحب کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا گیا ہے، کیا یہ پاکستان کے لیے کیا گیا ہے؟ کیا یہ پاکستان کے لوگوں کے لیے کیا گیا ہے؟ کیا یہ واقعی زیر التواء مقدمات ختم کرنے کے لیے کیا گیا ہے؟ بھائی اس سے زیر التواء مقدمات کی تعداد بڑھے گی. کیوں بڑھے گی؟ اس لیے بڑھے گی کہ انہوں نے اب آئینی کیسز جو ہے وہ کہا ہے کہ 5 رکنی بینچ یا 6 رکنی یا 7 رکنی، یہ جو آئینی بینچ جو 7 جج سلیکٹ کیے ہیں یہ سنیں گے. تو اب ہر کیس جس میں آئین کے اوپر سوال ہے وہ جائے گا آئینی بینچ کے سامنے. وہ کیس جو پہلے 2 ججز بیٹھ کے بھی ڈیسائیڈ کر رہے تھے، جو ٹیکس میٹر تھا، جو پراپرٹی کا میٹر تھا، جو کوئی بھی اس طرح کا معاملہ ہے، اب جہاں پہ بھی آئین کے حوالے سے سوال اٹھایا جائے گا. اس حوالے سے ہمارے دوست ذوالقرنین اقبال نے بڑی اچھی بات کی کہ اگر سزائے موت کے خلاف کوئی سزائے موت کی سزا ہوتی ہے کسی کو ہائی کورٹ سے اور وہ اس کے اوپر اپیل کرتا ہے تو وہ بھی پھر اس آئینی بینچ کے سامنے ہی ایک طرح سے جائے گی. کیوں؟ اگر وہ اس میں کہتا ہے کہ مجھے آرٹیکل 10A کے مطابق فیئر ٹرائل کا حق نہیں ملا تو پھر یہ تو آئین کا سوال اٹھ گیا نا. تو یہ تو پھر آئین کے حوالے سے دیکھنا ہے. پھر یہ تو امین الدین خان صاحب کے پاس جائے گا کہ وہ امین الدین خان صاحب جن کا کانسٹیٹیوشنل کیسز کے ساتھ دور دور کا کوئی تعلق نہیں تھا، جن کی کوئی ایکسپرٹیز نہیں ہے، جن کا کوئی معاملہ نہیں ہے کانسٹیٹیوشنل کیسز کا، ان کو کہا ہے کہ یہی کانسٹیٹیوشنل کیسز کو دیکھیں گے اور ان کو ہیڈ بنا دیا. اور جو کانسٹیٹیوشنل کیسز کے ایکسپرٹ ہیں، جو اتھارٹی سمجھے جاتے ہیں اس کے اندر، جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب، ان دونوں کو آؤٹ کر دیا. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے پہلے قاضی فائزی صاحب جیسے گھٹیا، مکروہ، نیچ، غلیظ، گھٹیا انسان نے آ کے اور جو کرمنل کیسز، فوجداری کیسز کے جو ایکسپرٹ تھے، جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی صاحب، جن کے کیسز، جتنے کیسز انہوں نے ہائی کورٹ میں ڈیسائیڈ کیے، جتنے کیسز انہوں نے سپریم کورٹ میں ڈیسائیڈ کیے، اس وقت ایک بھی جج ان کے مقابلے کا نہیں ہے جس نے اتنے زیادہ کرمنل کیسز جو ہیں وہ ڈیسائیڈ کیے ہوں جتنے سید مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے کیے سپریم کورٹ میں اور ہائی کورٹ میں. اور جتنی ان کی رپورٹڈ ججمنٹس ہیں، اس مظاہر علی اکبر نقوی کو قاضی فائزی صاحب نے آ کے اور عدلیہ سے نکلوایا اور ان کے خلاف انتقامی کارروائی کی. اور اس انتقامی کارروائی میں بدقسمتی سے منصور علی شاہ صاحب بھی ان کے ساتھ تھے اور سردار طارق مسعود تو ساتھ تھا ہی تھا. تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ. اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.